अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका एडवाइज़र आफ्ताब शकील। बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट्स किए कि अगर फ़र्द गुम हो जाए तो उसको कैंसिल करवाने का क्या तरीक़ाकार है और उसका कोई गैर कानूनी इस्तेमाल या कोई नुकसान वगैरह उसका है कि नहीं है, उसके मतलब एक वीडियो बना दें। तो आज की मेरी वीडियो इसके मतलब ही है। पहले नंबर पे चीज़ ये है कि फ़र्द कैंसिल करवाना क्यों ज़रूरी है। जब लोग पटवारी से फ़र्द लेते थे तो उसके पास मैनुअल रिकॉर्ड था, तो पटवारी फ़र्द देकर उस बंदे को फारग कर देता था। फ़र्द देने के बाद रकबा जो है वो ब्लॉक नहीं होता था। लेकिन जब पंजाब लैंड अथॉरिटी ने अपने राजी कार्ड सेंटर कायम किए तो उन्होंने एक चीज़ रख दी कि अगर कोई बंदा बै की फ़र्द लेके जाता है तो वो फ़र्द इशू होने के बाद उसका रकबा ब्लॉक हो जाता है ऑटोमेटिक सिस्टम के अंदर। उसकी रीज़न ये होती है कि वो बंदा जो है वो दोबारा बै की फ़र्द ना ले जाए और दोबारा किसी के साथ मुआहदा करके एक ही जगह को दो बार सेल ना कर दे। इस तरह जायद बै ना हो सके और किसी के साथ फ्रॉड ना हो सके। अब कोई बंदा जो है वो पंजाब लैंड कार्ड अथॉरिटी से यानी राजी कार्ड सेंटर से कंप्यूटर की फ़र्द लेके गया और वो फ़र्द जाकर उसने जो है वो इस्तेमाल नहीं की, या वो लेके गया रास्ते में फ़र्द कहीं पे गुम होगी या उसने घर कहीं रख दी, तो काफ़ी अरसा बाद ढूंढने की कोशिश की, फ़र्द उसको ना मिली। तो उसका क्या तरीक़ाकार है, क्योंकि उस बंदे का अब रकबा तो ब्लॉक है, फ़र्द उसकी गुम होगी और अगर घर रखी थी तो घर से मिल नहीं रही, तो अब तो वो तो बंदा दोबारा फ़र्द नहीं ले सकता और ना ही वो बंदा जो है अपना रकबा दोबारा वो सेल कर सकता है। अब जिस बंदे के साथ उसने मुआहदा किया था, जिससे उसने बयाना लिया हुआ है कि मैं आपको जगह सेल करूंगा, वो बंदा पीछे पड़ा हुआ है, मुझे जी नई फ़र्द निकलवा के आप दो, तो वो अब उसके लिए तो मसला बन गया। तो उस मसले का हल ये है कि अगर आपकी जो फ़र्द जो है वो गुम हो जाती है तो आपने सबसे पहला काम ये करना है कि आप जिस इलाके में आपकी फ़र्द गुम हुई है उसके मुतल्लिका जो है आपने थाने में जाना है। ठीक है, थाने में जाके आपने वहाँ पे एक सादा पेपर पर एप्लीकेशन लिखनी है। सादा एप्लीकेशन कुछ इस तरह से लिखनी है कि बाखिदमत जनाब SHO थाना, जिस इलाके में आप हैं उस इलाके का नाम लिख देंगे। जनाब आला गुजारिश है कि आगे लिखेंगे कि साइल अपना नाम, वल्दियत, कौम और एड्रेस लिखेंगे कि इस जगह का मैं रहायशी हूँ, मैं फ़लाँ जगह जो है वो अपने डॉक्यूमेंट लेके जा रहा था, रास्ते में जो है वो मेरी कोई फ़ाइल जो है वो गुम होगी और बहुत तलाश करने पर ना मिली, लिहाजा इसकी रिपोर्ट दर्ज करके मुझे नकल दी जाए ताकि मैं नई फ़र्द राजी कार्ड सेंटर से जो है वो मैं ले सकूं और इसका कोई मेरी फ़र्द का कोई गैर कानूनी इस्तेमाल ना कर सके। अगर किसी को आपकी फ़र्द मिल जाती है तो वो बंदा आपके साथ रब्ता करता है, वो आपको कहता है जी आपकी फ़र्द मेरे पास है, आप मुझे जो है वो आपको ब्लैकमेल करना शुरू कर देता है, आप मुझे इतने पैसे दो, अपनी फ़र्द ले जाओ, अगर आपने ऐसा ना किया तो मैं जो है आपके ख़िलाफ़ केस कर दूंगा कि आपकी फ़र्द मेरे पास है, आपने मेरे साथ बयाना किया हुआ था, आप मुझे जो है ना वो अब वो जगह नहीं दे रहे। तो इस तरह से वो ब्लैकमेल भी कर सकता है, ये गैर कानूनी इस्तेमाल में आ जाता है। तो यहाँ कोई आपकी फ़र्द लेकर उसके साथ जो है वो आपके रकबे के साथ छेड़छाड़ करने की भी कोशिश कर सकता है या कोई और आप पे इल्ज़ाम लगा सकता है। तो ये सादा पेपर पर आप एप्लीकेशन लिखकर थाना नौशहरा जो भी आपका लगता है थाना, वहाँ पे जो है आप देंगे तो वो जो भी फ्रंट डेस्क पे कंप्यूटर वाला बैठा होगा वो आपकी जो है उसको एप्लीकेशन को टैग लगा के आपको मुतल्लिका जो है वो इंक्वायरी ऑफिसर के पास जो है भेज देगा। वो आपसे सारी मालूमात लेगा कि आपकी फ़र्द कहाँ पे गुम हुई, कैसे गुम हुई, क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था। तो वो मालूमात लेके आपको इस तरह की जो है ना वो रिपोर्ट आपको आपके हाथ में दे देगा। ठीक है, आपने ये रिपोर्ट लेनी है। ये रिपोर्ट लेने के बाद आपने क्या करना है कि एक स्टाम्प फरोश के पास जाना है, उसको कहना है जी एक बयान हल्फी लिख दें। ये 50 रुपये वाला बयान हल्फी आपसे राजी कार्ड सेंटर का जो ऑफिसर है वो आपसे लेगा। उसके लेने की वजह ये होती है बयान हल्फी लेने की कि जो जारी बात है वो बंदा जो फ़र्द लेके गया था, अब राजी कार्ड सेंटर वालों को तो नहीं पता कि इस बंदे की वाकई फ़र्द गुम हुई है या इसके पास है, ये सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है। तो वो उससे ना एक 50 रुपये वाला बयान हल्फी ले लेते हैं। बयान हल्फी क्या होता है, बयान हल्फी की छोटी सी मिसाल मैं आपको दे देता हूँ
کہ یہ ایک حلف ہوتا ہے، ایک عہد ہوتا ہے، ایک بندہ اقرار کرتا ہے، قسم کھاتا ہے کہ جیسے ہی ہم گاؤں میں اکٹھے نہیں ہوتے تو پنچایت میں بیٹھے ہوتے ہیں تو ہم دوسرے بندے سے کہتے ہیں کہ تو اس گل دا مان کران دینا میں کہ تو کام نہیں کیتا، ٹھیک ہے. تو یہ بیان حلفی وہ اس بندے کے لیے مان کران کی جگہ ہی ہوتا ہے کہ وہ بندہ اس چیز کا مان کران دے رہا ہوتا ہے، حلف دے رہا ہوتا ہے کہ جو میں بات کر رہا ہوں وہ حقیقت پہ کر رہا ہوں، اس میں کوئی جو ہے وہ غلطی کی گنجائش نہیں ہے، یہ سچ ہے. اگر اس میں کوئی غلط بات ہوئی تو میرے خلاف قانونی کارروائی کی جا سکتی ہے. یہ آپ 50 روپے والا بیان حلفی لیں گے، ساتھ آپ جو ہے یہ تھانے کی رپورٹ لیں گے. یہ رپورٹ لے کے آپ چلے جائیں گے جی اراضی ریکارڈ سینٹر. اب اراضی ریکارڈ سینٹر میں آپ جائیں گے ڈائریکٹ جو ہے وہ آپ کا جو سروس سینٹر انچارج ہے اس کے پاس جائیں گے، اس کو بولیں گے جی میری فرد گم ہو گئی تھی، یہ میں نے اس کی رپورٹ درج کروا دی ہے، یہ بیان حلفی ہے جو آپ کو چاہیے، اب میری فرد کو کینسل کیا جائے. اب وہ انچارج جو ہے نا وہ ڈائریکٹ آپ کی فرد جو ہے وہ کینسل نہیں کر دے گا، کیونکہ اس کے پیچھے بھی کچھ راز کی باتیں ہوتی ہیں. وہ راز کی بات کیا ہوتی ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ آج کل ہمارے معاشرے میں جو ہے نا وہ 100 میں سے 50% لوگ فراڈ کرنا شروع کر دیا. فراڈ کیا کرتے ہیں جی، ایک بندے نے اپنی جو ہے وہ بے کی فرد لی، اس نے ایک بندے کے ساتھ معاہدہ کیا اور اس کو وہ بے کی فرد دے دی، اس سے بیانہ لے لیا کہ یہ جگہ میں نے آپ کو سیل کر دی ہے، تو وہ بندہ اب آپ اس کی رجسٹری کروا لو. اب وہ کیا کرتا ہے جی دوسرے، پھر وہ راضی ریکارڈ سینٹر میں آئے گا یا پٹواری کے پاس جائے گا، پھر وہ اگر بے کی فرد لے جاتا ہے پھر جا کے کسی دوسرے بندے کے ساتھ وہ معاہدہ کر لیتا ہے. تو اب اس نے کیا کیا جی، اس نے پہلے ہی اپنی بے کی فرد کا معاہدہ کیا، اس نے معاہدہ کرنے کے بعد اس نے جو تھانے میں رپورٹ درج کرائی. اب تھانے والوں کو تو نہیں پتا اس نے فلاں بندے کے ساتھ جا کے بے کا معاہدہ کیا ہوا ہے، نہ ہی انہوں نے جا کے اس بندے سے پوچھنا ہے. انہوں نے اپنی سرسری ویریفیکیشن کر کے رپورٹ درج کر دی، وہ رپورٹ لے کے راضی ریکارڈ سینٹر آ گیا. اب راضی ریکارڈ سینٹر آتا ہے تو راضی ریکارڈ سینٹر والے کیا کرتے ہیں، ایک لیٹر ایشو کرتے ہیں، ایک لیٹر لکھتے ہیں پٹواری اور سب رجسٹرار کے نام پہ کہ وہ وہاں سے اپنا ریکارڈ چیک کر کے بتائیں کہ اس کی فرد کے بدلے میں کوئی رجسٹری تو نہیں ہوئی، یہ جگہ کسی بندے نے خرید تو نہیں لی، کسی کے نام پہ تو نہیں لگ گئی، تو یہ اس سے بھی پیسے لے رہے اور دوبارہ پھر ہم سے فرد لے کے چلا جائے. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ اس سے وہ بندے کے فراڈ کے چانسز جو ہے نا وہ 0% ہو جاتے ہیں. جن بندوں کے ذہن میں، بہت سارے بندوں کے ذہن میں یہ چل رہا ہوتا ہے کہ ہم فرد لیتے ہیں بے کی، اس کے ساتھ ہم معاہدہ کرتے ہیں، اس سے ہم بیانہ لیں گے یا ساری رقم لیں گے، تو پھر جا کے ہم اس کو کینسل کروا دیں گے، کینسل کروا کے ہم نئی فرد لے لیں گے. اب راضی ریکارڈ سینٹر کے ہوتے ہوئے ایسا ممکن نہیں ہے، یہ فراڈ بالکل ختم ہو گیا ہوا. ساری ویریفیکیشن کے بعد جو ہے وہ آپ کی فرد جو ہے وہ کینسل کی جاتی ہے. تو جب یہ رپورٹ ہو کے جو ہے نا واپس آ جائے گی انچارج کے پاس، انچارج پھر آپ کی جو ہے وہ فرد جو ہے وہ کینسل کر دے گا اور پھر آپ ٹوکن لے کے نئی فرد لے سکتے ہیں. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس کریں. آپ کو زمینی معاملات میں کوئی بھی مسئلہ ہے تو آپ کمنٹس کریں، انشاءاللہ ہم ایک پوری ویڈیو بنا کر آپ کی ہیلپ کریں گے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.